अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट इरफा। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अगर आप उस जदी से ताल्लुक़ रखते हैं तो 29 जून से 4 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे फ़ैसले, ऐसे मौक़े और ऐसे इशारे लेकर आ सकते हैं जो आपकी किस्मत का रुख बदलने की ताकत रखते हैं। कायनात इस वक्त आपको खामोशी से ऐसे पैगामात दे रही है जिनका ताल्लुक़ आपके मुस्तक़बिल, कामयाबी, रिश्तों और माली हालात से हो सकता है। क्या आपकी मेहनत आखिरकार रंग लाने वाली है? क्या किस्मत आपके लिए कामयाबी का नया दरवाज़ा खोलने जा रही है, या फिर सितारे आपको किसी ऐसे फैसले से खबरदार कर रहे हैं जिस पर आपकी आने वाली ज़िंदगी का इन्हिसार हो सकता है? अगर आप इन तमाम सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि 29 जून से 4 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी के लिए सितारे कुछ ऐसे राज और इशारे लेकर आए हैं जिन्हें जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। खुशामदीद है आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जो हम रोज़ाना आपके लिए सितारों के राज, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और आपके बुर्ज की मुकम्मल और तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आप अपने बुर्ज की हर नई अपडेट सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 29 जून से 4 जुलाई के दरमियान बुर्ज जदी के लिए कायनात क्या अहम पैगामात, कौन से नए मौक़े और कौन सी खुशखबरियां लेकर आ रही है। 29 जून से 4 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी अफराद के लिए सितारों की पोजीशन इस्तेहकाम, जिम्मेदारी, तरक्की और मुस्तकबिल से मुताल्लिक अहम फैसलों की तरफ इशारा कर रही है। इस वक्त हालात जो आपका हाकिम सियारा है आपको सब्र, नज़्म, ज़ब्त और मुस्तकिल मजाजी के साथ आगे बढ़ने का पैगाम दे रहा है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी मकसद के लिए मेहनत कर रहे हैं तो आप इसके मस्बत नताइज आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हो सकते हैं। सूरज की मौजूदा पोजीशन आपकी शख्सियत, इज्जत और पेशेवराना ज़िंदगी पर मस्बत असर डाल रही है। आपके अंदर एतमाद बढ़ेगा और आप अपने फैसलों में पहले से ज़्यादा मजबूत महसूस करेंगे। यही वक्त है कि आप अपने मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी पर संजीदगी से तवज्जो दें। मरकरी आपकी सोच, गुफ्तगू और मनसूबाबंदी को तेज कर रहा है। इस दौरान कोई अहम खबर, नई मालूमात या किसी तजर्बेकार शख्स का मशवरा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आप किसी अहम फैसले के बारे में सोच रहे हैं तो तमाम हकाइक जानने के बाद ही कदम उठाने। ज़हरा की तवानाई आपकी ताल्लुकात और समाजी ज़िंदगी में नरमी पैदा कर रही है। ख़ानदान, दोस्तों या किसी खास शख्स के साथ ताल्लुकात बेहतर होने के इम्कानात मौजूद है, बशर्ते आप खुलकर बात करें और दिल में बातें जमा न करें। चांद की बदलती हुई कैफियत आपको बाजू का जज्बाती बना सकती है, खासतौर पर जब मामलात आपकी मनसूबाबंदी के मुताबिक न चले। लेकिन सितारे ये मशवरा दे रहे हैं कि जल्दबाजी के बजाय सब्र और हिकमत को अपना हथियार बनाएं। मजमूई तौर पर 29 जून से 4 जुलाई तक सीआरबी की ये पोजीशन बुर्ज जदी अफराद मेहनत के फल, जिम्मेदारियों में कामयाबी, बेहतर फैसला और मुस्तकबिल की मजबूत बुनियाद रखने का वक्त साबित हो सकती हैं। अगर आप अपने असूलों, सब्र और मेहनत पर कायम रहेंगे तो यही दिन आपको बड़ी कामयाबियों की तरफ ले जा सकते हैं। 29 जून से 4 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी अफराद की मोहब्बत और रिश्तों में संजीदगी, एतमाद और जज्बाती इस्तेहकाम की तवानाइयाँ नुमाया रहेंगी। आप फितरतन वफादार और जिम्मेदार इंसान है और इस वक्त यही खूबियाँ आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना सकती हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में है तो ये वक्त अपने पार्टनर को वक्त देने, इसके बात को समझने और ताल्लुक में इत्तेमाद बढ़ाने का है। अगर हालिया दिनों में किसी बात पर गलत फहमी या फासले पैदा हुए थे तो एक खलूस भरी गुफ्तगू बहुत से मसाइल को ख़त्म कर सकती है। सितारे ये इशारा दे रहे हैं कि जिद के बजाय नरमी और बर्दाश्त इख्तियार करें। अगर आप सिंगल है तो इस हफ्ते किसी नए शख्स से दिलचस्प मुलाकात या राब्ते के इम्कानात मौजूद हैं। ये ताल्लुक आहिस्ता आहिस्ता मजबूत हो सकता है, इसलिए जल्दबाजी के बजाय एक दूसरे को समझने के लिए वक्त दें। सच्चा रिश्ता एतमाद से बनता है, जल्दी से नहीं। शादीशुदा अफराद के लिए ये हफ्ता घर के माहौल में सुकून और बाहिमी तावन बढ़ाने का मौका लेकर आ सकता है। अगर आप मसरूफियात में घर वालों को नज़रअंदाज कर रहे थे तो अब इनके साथ वक्त गुजारना आपके रिश्तों में नई खुशी पैदा कर सकता है। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि मोहब्बत सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि वक्त, एहतराम और वफादारी से मजबूत होती है। अगर आप अपने जज्बात को समझदारी के साथ जाहिर करेंगे तो 29 जून से 4 जुलाई के ये दिन आपकी मोहब्बत, बड़ी ज़िंदगी में एतमाद, खुशी और खूबसूरत यादें लेकर आ सकते हैं। 29 जून से 4 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी अफराद के लिए करियर, मनी और फाइनेंशियल मामलात में इस्तेहकाम और तरक्की के मजबूत इम्कानात नजर आ रहे हैं। आप फितरतन मेहनती, जिम्मेदार और मनसूबाबंदी के साथ कायम करने वाले इंसान है और यही खसूसियात इस हफ्ते आपको दूसरों से मुमताज़ बना सकती है। अगर आप मुलाजमत करती है तो आपकी मेहनत और नज़्म ज़ब्त सीनियर्स की नज़र में उम्मीद आ सकते हैं। किसी नई जिम्मेदारी, तरक्की या तारीफ के इम्कानात मौजूद हैं। अगर आप किसी अहम मौके को इंतजार कर रहे थे तो इस हफ्ते आप इस हवाले से मस्बत खबर मिल सकती है। अगर आप कारोबार करते हैं तो नए मुआहदे, नए क्लाइंट से किसी फ़ायदे मंद मनसूबे की शुरुआत के इम्कानात ये हैं। ताहम सितारे मशवरा दे रहे हैं कि हर माली फैसले में जल्दबाजी से गुरेज करें और तमाम शराइत को अच्छी तरह समझकर आगे बढ़ें। माली सूरत हाल में बेहतरी के सहारे हैं, रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है, इजाफी आमदनी का कोई जरिया बन सकता है या किसी पुरानी सरमायाकारी से फ़ायदा हासिल होने के इम्कान है।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھنا بھی ضروری ہوگا تاکہ آپ کی مالی پوزیشن مزید مضبوط ہو سکے۔ اگر آپ نئی نوکری، کاروبار یا کسی بڑے مالی فیصلے یا منصوبے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ وقت منصوبہ بندی اور تیاری کا ہے۔ جلد بازی کے بجائے دانشمندانہ فیصلے مستقبل میں زیادہ کامیابی دیں گے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ 29 جون سے 4 جولائی کا یہ دور آپ کے لیے محنت، کسی لیے مالی استحکام اور کیریئر میں مضبوط پیش رفت کا وقت بن سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے اصولوں، صبر اور مستقل مزاجی پر قائم رہیں گے تو کامیابی اور خوشحالی آپ کے مزید قریب آ جائے گی۔ ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ ہر نیا دن آپ کے ساتھ ایک نئی امید اور ایک نیا موقع لے کر آتا ہے، اس لیے کبھی بھی مایوس نہ ہو۔ اگر آج راستہ مشکل ہے تو یاد رکھیں یہی مشکلات کل آپ کی کامیابی کی سب سے خوبصورت کہانی بنے گی۔ اپنے رب پر بھروسہ رکھیں کیونکہ جس چیز میں خیر ہوتی ہے اکثر وہی چیز بہترین وقت پر ملتی ہے۔ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں کیونکہ مثبت سوچ وہ طاقت ہے جو بند دروازوں میں بھی نئے راستے تلاش کر لیتی ہے۔ کبھی بھی خود کو کمزور نہ سمجھے، اپنے آپ کے اندر وہ صلاحیت موجود ہے جو آپ کی پوری زندگی بدل سکتی ہے۔ ناکامی آپ کو روکنے کے لیے نہیں آتی بلکہ آپ کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنانے اور سمجھدار بنانے کے لیے آتی ہے۔ دوسروں کی کامیابی دیکھ کر مایوس نہ ہو، ہر انسان کو وقت مختلف ہوتا ہے اور آپ کا وقت بھی ضرور آئے گا۔ اپنی محنت کو جاری رکھیں کیونکہ چھوٹی چھوٹی کوششیں ہی ایک دن بڑی کامیابی کا سبب بنتی ہیں۔ امید کبھی نہ چھوڑیں کیونکہ اللہ وہ راستے بھی کھول دیتا ہے جہاں انسان کو کوئی راستہ نہیں خود دکھائی دیتا۔ ہمیشہ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت وقت بھی آنا باقی ہے۔ دعا کرتے رہیں، محنت کرتے رہیں، مثبت رہیں کیونکہ جو لوگ امید کا دامن نہیں چھوڑتے اللہ ان کے لیے ناممکن کبھی بھی ممکن بنا دیتا ہے۔ بجدی کی شخصیت مضبوط ارادوں، ذمہ داری، صبر اور محنت کی بہترین مثال ہوتی ہے۔ یہ لوگ زندگی میں شارٹ کٹ پر یقین نہیں رکھتے بلکہ اپنی کامیابی اپنی محنت، مستقل مزاجی اور ایمانداری سے حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وقت کے گزرنے کے ساتھ یہ اپنی الگ پہچان بنا لیتے ہیں۔ بجدی افراد بہت سنجیدہ اور حقیقت پسند ہوتے ہیں۔ یہ ہر فیصلے سے پہلے اچھی طرح سوچتے ہیں اور جذبات کے بجائے عقل سے کام لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے لیے عزت، کردار اور اعتماد سب سے زیادہ اہم ہوتے ہیں۔ یہ لوگ ذمہ داریوں سے کبھی نہیں بھاگتے، چاہے خاندان کی بات ہو، کام کی ہو یا کسی رشتے کی۔ بجدی ہر ذمہ داری کو پوری ایمانداری اور خلوص کے ساتھ نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لوگ اکثر ان پر اعتماد کرتے ہیں کیونکہ یہ اپنے وعدے پورے کرنے والے انسان ہوتے ہیں۔ محبت کے معاملے میں بجدی بہت وفادار اور مخلص ہوتے ہیں۔ یہ جلدی کسی پر اعتماد نہیں کرتے لیکن جب دل سے کسی کو اپنا مان لیں تو پھر پوری زندگی اسی رشتے کو نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے لیے محبت صرف الفاظ نہیں بلکہ ذمہ داری، احترام اور وفاداری کا نام ہے۔ بجدی افراد کی ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ مشکل سے مشکل حالات میں بھی گھبراتے نہیں ہیں۔ یہ خاموشی سے حالات کا مقابلہ کرتے ہیں اور ہار ماننے کے بجائے ہر بار پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر واپس آتے ہیں۔ البتہ ان کی ایک کمزوری یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ کبھی کبھی اپنے جذبات کو دل میں چھپا لیتے ہیں۔ باہر سے مضبوط اور سخت نظر آتے ہیں لیکن اندر سے بہت حساس ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے بعض اوقات لوگ انہیں غلط سمجھ لیتے ہیں۔ مختصر صرف یہ ہے کہ بجدی وہ شخصیت ہے جو خاموشی سے محنت کرتی ہے، اپنے کردار سے عزت کماتی ہے، اپنی ذمہ داریوں کو پوری ایمانداری سے نبھاتی ہے اور وقت کے ساتھ اپنی کامیابی سے دنیا کو جواب دیتی ہے۔ اگر آپ یہاں تک ہمارے ساتھ اس ویڈیو کے ساتھ موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف اپنی ویڈیو نہیں دیکھتے بلکہ اپنی قسمت، اپنے مستقبل اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش بھی کریں۔ یاد رکھیں ستارے صرف اشارے دیتے ہیں لیکن آپ کی تقدیر آپ پر فیصلوں، آپ کی محنت اور اللہ پر یقین کے ساتھ بنتی ہے۔ اگر آپ صبر، مستقل مزاجی اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں تو کامیابی ایک دن ضرور آپ کی قدم چومے گی۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں اپنا برج لے کر ہمیں بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی سے کتنی ملتی جلتی ہے۔ اور اگر آپ روزانہ اپنے برج کی نئی ویڈیوز، ہفتہ وار ویڈیوز، محبت، کریئر، دولت اور قسمت کے راز جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ٹوڈے ہاروسکوپ اردو کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو، نئے ستاروں کی راز اور نئی امید کے ساتھ۔ تب تک اپنے رب پر بھروسہ رکھیں، اپنی محنت جاری رکھیں، مثبت رہیں، خوش رہیں اور ہمیشہ یاد رکھیں کامیابی انہی لوگوں کو مقدر بنتی ہے جو ہار ماننا نہیں چاہتے۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کو دنیا میں روشنی کرنے کے اللہ حافظ۔